बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व मान में रखा हुआ। मेरे तज़िये की बात करें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास या अपोजिशन इत्तेहाद के पास 8 फरवरी डू और डाई वाली पोजीशन है। हर हालत में 8 फरवरी को यौम एहतजाज है, यौम स्याह है या पहिया जाम है, जो कुछ भी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सिग्निफिकेंट प्रिंट छोड़ना पड़ेगा। उस इंप्रेशन को छोड़े बगैर कम से कम किसी किस्म की रिलीफ की अगर कोई उम्मीद रखना, वो मेरा ख्याल है वो बेसुध है। जैसे कि आज एक अदद मुलाकात हुई जिसको बाकायदा तौर पर ब्रीफ किया बैरिस्टर गौहर साहब ने खुद आके, बुशरा बीबी साहब की बहन बेटी से और उनकी भाभी से उनकी मुलाकात हुई, इमरान खान साहब की खैरियत से मुतलिक भी पता चला। लेकिन हकीकत यह है कि नहीं, 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा अवामी इम्पैक्ट देना होगा। उन्हें बताना होगा कि वाकई वो एक अपोजिशन की जमात है। वो इम्पैक्ट ही किसी ना किसी तरीके से प्रेशर करेगा। अगर 8 फरवरी को ये 200-400,000, 2,000, 4,000, 5,000, 10,000 बंदा सड़क पर लाने के बाद वो ये समझें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी किस्म का कोई रिलीफ मिल सकता है या इमरान खान साहब के केसेस या उनकी सुनवाई के हवाले से कोई रिलीफ मिल सकता है, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। अगर 8 फरवरी को ये इम्पैक्ट देने में नाकाम रहे तो कम से कम उसके बाद जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, मुक़तदरा है, ताकतवर हल्के हैं, उनको ये एतमाद हासिल हो जाएगा कि नहीं, इन तिलों में तेल नहीं। ये जब भी बात करेंगे किसी इंतखाब के शक्ल में, किसी वोट की पर्ची की शक्ल में तो कर सकते हैं, लेकिन हमने जिस तरीके से पिछले 2.5-3 सालों के अंदर इनको कॉम्प्रेस कर दिया, जिस तरीके से इनको दीवार से लगा दिया, तो हमारी वो स्ट्रेटजी कामयाब हुई है। तो कम से कम मुझे इस बात का याद तो हो गया। अब आऊँ उस मुलाकात से मुतल्लिक कि जी कहा जा रहा है कि एक बहुत बड़ी पेशरफ्त है। मेरी नज़र में भी एक अहम तरीन पेशरफ्त है। 4 दिसंबर 2025 के बाद आज इमरान खान साहब की ज़ौजा से यानी बुशरा बीबी से उनकी फैमिली की मुलाकात करवाई गई, जिसकी बिना पर उनकी सेहत से मुतल्लिक पता चला और ख़ुद बैरिस्टर गौहर साहब ने आके बताया। बैरिस्टर गौहर साहब से मुतल्लिक ही कहा जा रहा है कि उन्होंने ही गारंटर थे कि कोई सियासी गुफ्तगू नहीं होगी और उन्होंने इस मुलाकात के हवाले से अपना किरदार अदा किया। और बुशरा बीबी से उनकी फैमिली की मुलाकात के हवाले से उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब को पिम्स ले जाया गया था, अब उनकी सेहत पहले की निस्बत काफ़ी बेहतर है। और बुशरा बीबी का पैगाम है, बैरिस्टर गौहर साहब ने अलीमा खान साहबा को गाड़ी पे बिठाया और गाड़ी में बिठा के उन्होंने पूरा पैगाम उनको दिया। और जेल के अंदर बुशरा बीबी की इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई, लेकिन उनको पैगाम ज़रूर पहुंचा बुशरा बीबी को इमरान खान साहब के हवाले से कि मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ और अपनी मर्जी से पिम्स अस्पताल गया हूँ। अच्छा, और इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से ये कहा गया कि पहले से काफ़ी बेहतर है, लेकिन इस वक्त इमरान खान साहब की बहनों को किसी किस्म की कोई रत्ती बराबर न तसल्ली है न तशफ़ी है। इस सिलसिले में बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब की सेहत कदरे बेहतर लेकिन मुकम्मल तंदुरुस्त नहीं है। इमरान खान ने अपनी मर्जी से और डॉक्टर्स के मशवरे पर चेकअप के लिए गए थे। डॉक्टर्स ने कहा है कि इससे आपकी आंख खराब होने का खदशा है। तो कम से कम वो जो सुबह वजीर कानून साहब ने आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कहा था ना कि इमरान खान साहब का ये ऑपरेशन या ये जो इलाज है ये अडयाला के अंदर हो सकता था, उसको निगेट कम से कम कर दिया कि वो एक अदद झूठ बोल रहे थे। इनको 5 दिन तक ये नहीं पता था कि इमरान खान साहब को पिम्स लेके गए या नहीं लेके गए। उनकी कम से कम खबर को निगेट किया क्या जी। पहले बैरिस्टर गौहर साहब ने बार बार कहा, डॉक्टर्स ने कहा था कि अगर इमरान खान की आंख का प्रोसीजर अस्पताल में नहीं होता तो उनकी आंख ज़ाया होने का खदशा है। तो ये इन तमाम चीज़ों के बाद फिर आई जी अलीमा खान साहबा। उन्होंने इन तमाम खबरों के हवाले से जो बताया वो ज़रा सुन लें। सबसे पहले जी इमरान खान साहब की जो बहन है डॉक्टर उस्मा साहबा, उन्होंने भी कहा, उन्होंने कहा नहीं, हम ऐसी किसी खबर के ऊपर यकीन नहीं रखते। हमें तो हमारा मुतालबा आज भी यही है कि इमरान खान साहब की फैमिली, इमरान खान साहब का अलशफा अस्पताल से मुकम्मल मुआयना करवाया जाए या शौकत खानम से। और इमरान खान साहब की आज अपनी मुलाकात ज़रूरी करार देते हुए कहा है कि ये जितनी इन्फॉर्मेशन है तमाम की तमाम नाकाफ़ी है, हम किसी तौर पर भी इन बातों पर यकीन नहीं करेंगे। अलीमा खान साहबा कहती है बेसिकली डरे हुए हैं और इनकी इमरान खान साहब से खौफ की इंतहा है, इसलिए ये सारा जुल्म हमारे ऊपर कर रहे हैं। ये इमरान खान साहब की कैद नहीं बल्कि एबडक्शन यानी अगवा है और इमरान खान से मुलाकात हमें नहीं चाहिए, इमरान खान की रिहाई चाहिए। और पूरी कौम से कहूँगी अगर हुकूमत पर 10 केजी वज़न डालना है तो 8 फरवरी को 2 केजी वज़न कम से कम ज़रूर हुकूमत पर डाले। तो मेरी वही बात दुरुस्त है कि 8 फरवरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए डू और डाई वाली पोजीशन है। उस पर जितना वज़न डाल सकते तो डाल दें जी। अलीमा खान साहबा ने कहा कि धरना, पिछला रिकॉर्ड भी जो कि लाज जुमरात को इल्ज़ाम लगाया गया था ना शेर अफजल मरवत साहब ने और मिशाल यूसुफजई साहब ने, उन्हें कहा धरना ख़त्म मैंने नहीं करवाया था, धरना ख़त्म हुआ ही नहीं था बल्कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ रिज्यूम किया गया था। सोहेल आफरीदी से पूछ लें धरना किसने ख़त्म कराया था, मेरा तो जुमरात के धरने से किसी किस्म का कोई ताल्लुक भी नहीं है। रही बात इमरान खान साहब की रिपोर्ट्स के हवाले से, उन्हें कहा हमें किसी रिपोर्ट के ऊपर कोई एतबार नहीं है। इमरान खान की रिपोर्ट लीक कैसे हुई? अगर डॉक्टर्स ने लीक की होती तो अभी तक 3-4 डॉक्टरों को गिरफ्तार कर लिया होता, लेकिन नहीं किया गया।
مطلب عمران خان صاحب کی رپورٹ انہوں نے خود لیک کی اور مقصد ڈسٹریکشن ہے، یعنی توجہ ہٹانا ہے۔ ہمیں مکمل طور پر لا علم رکھا گیا، ہمارے دل نکل جاتے ہیں تصدیق کرتے کرتے کہ ہم سے چھپایا گیا، یہ رات کے اندھیرے میں لے کر کچھ چھپانا چاہتے ہیں، ان کو ڈر تھا کہ کچھ ہو نہ جائے، یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا۔ اور بہرحال اس وقت اڈیالہ کے بعد اچھی زبردست قسم کی پچھلے عام دنوں سے بہت زیادہ پبلک اس وقت موجود ہے، بچے بھی موجود ہیں، نعرے وارے بھی لگ رہے ہیں، مقامی قیادت بھی موجود ہے، اور لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد عمران خان صاحب کی صحت کے حوالے سے اس وقت فکر مند نظر آ رہی ہے۔ ساتھ ساتھ علیمہ خان صاحبہ نے کچھ باتوں کے جواب بھی دیے جی، اور انہوں نے جیسے جواب دیا، مشاہد حسین سید صاحب نے جیسے کہا تھا نا کہ ترکی نے باقاعدہ رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کو ہمیں دے دیں، یہ آفر دی تھی ترکی نے، تو انہوں نے کہا کہ یہ باقاعدہ طور پر آسما شرازی نے اسکرپٹڈ انٹرویو مشاہد حسین سید کے ساتھ کیا تھا، جس میں انکشاف کیا گیا تھا، لیکن یہ کلپ میں نے دیکھا ہے، اس انٹرویو میں تسلیم کیا گیا کہ معیشت اور دہشت گردی کا مسئلہ پاکستان میں ایگزسٹ کرتا ہے، ایسی کسی قسم کی کوئی آفر نہیں دی گئی، یہاں یہ انہوں نے بولا۔ دوسرا مشال یوسف زئی صاحبہ کے حوالے سے انہوں نے بولا، انہوں نے کہا جی وہ آپ سے متعلق کہہ رہی ہیں کہ آپ نے دھرنا ختم کروایا تھا جمعرات کو، انہوں نے کہا نہیں، مشال یوسف زئی عمران خان کی خیر خواہ نہیں ہے، جس کی ذمہ داری دی گئی ہے، اس کی صرف ذمہ داری دی گئی کہ ٹی وی پہ بیٹھ کر جھوٹ بولو، اس کو اور مروت کو جوائنٹ ٹارگٹ ملا ہوا ہے، یہ انہوں نے کیٹاگوریکلی کلیئر کہا ہے، انہوں نے کہا کسی طور پر بھی یہ خیر خواہ نہیں ہے جی، اور انہوں نے کہا یہ وہ عناصر ہے جو خان کے نظریے کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، میں ان کے بارے میں زیادہ بات کر کے اس نظریے کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی، یہ لوگ خان کے خیر خواہ نہیں ہیں، انہیں اور مروت کو اسی مقصد کے تحت سامنے لایا گیا ہے تاکہ یہ علیمہ خان کو نشانہ بنائے اور مجھے ہدف بنائے، ایسے لوگ در حقیقت خان کے نظریے کو کھوکھلا کرنے والے ہیں۔ اس پر مشال یوسف زئی صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا یہ علیمہ خان صاحبہ کی آواز نہیں ہوتی، یہ اے آئی ہو سکتا ہے، وہ اس طرح کی بات میرے متعلق نہیں کہہ سکتی، کیونکہ عمران خان صاحب بڑا تنزن کہہ رہی تھی، کیونکہ عمران خان صاحب نے سختی سے منع کیا ہوا ہے کہ آپ نے کوئی پولیٹیکل گفتگو نہیں کرنی ہے۔ بہرحال اب اس کو پاکستان تحریک انصاف کو جیت میں کہے تو میں تو کم از کم اس کو وکٹری میں نہیں لیتا کہ بشرا بی بی کی فیملی سے ان کی ملاقات ہوئی اور اس حوالے سے کوئی صحت کے حوالے سے بات ہوئی ہے۔ پھر بتا رہا ہوں کہ 8 فروری ہی وہ واحد دن ہے۔ ہاں، آج قائد حزب اختلاف جو ہے محمود خان اچکزئی صاحب، انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو خط لکھا ہے، انہوں نے کہا پلیز ذاتی مداخلت کریں، عمران خان کی صحت بنیادی انسانی حقوق کا معاملہ ہے، اور یہ طبی معائنہ شوکت خانم اور شفا اسپتال کے ڈاکٹر سے کرایا جائے۔ انہوں نے کہا ڈاکٹر محمد عاصم یوسف، ڈاکٹر پروفیسر مظہر اسحاق اور ڈاکٹر پروفیسر عامر امان کے نام بھی انہوں نے دیے ہیں۔ اب باقاعدہ وہ کہتے ہیں نا پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی، تو اپوزیشن لیڈر نے قائد ایوان یعنی وزیر اعظم صاحب کو یہ خط لکھ کے کہا ہے کہ پلیز ایسا کریں جی۔ ادھر جی عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین سے ان کی ملاقات نہیں کروائی گئی، یہ بھی اے ٹی سی عدالت کا ایک عدد حکم تھا، تو اس پر آج بالآخر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا گیا، اور راولپنڈی کے جج ہیں اے ٹی سی کے جج امجد علی شاہ صاحب، انہوں نے کہا ذاتی حیثیت میں طلب ہو شو کاز نوٹس کا مجھے جواب دیں کہ ابھی تک عمران خان صاحب کی ذاتی معالجین سے ملاقات کیوں نہیں کروائی گئی۔ ادھر ٹھیک 12 دن بعد آج شیری مزاری صاحبہ کی ایمان مزاری صاحبہ سے ملاقات ہوگی، انہوں نے کہا تھا 12 دن سے میرا داماد اور میری بیٹی قید میں اور ہماری ملاقات نہیں کروائی جا رہی، تو بہرحال عدالت نے آج حکم دیا اور ان کی ملاقات ہو گئی۔ ادھر عالمی منظر نامے میں ایک بہت بڑی پیش رفت ہے جس سے متعلق وزارت خارجہ نے اس بات کی تصدیق کی ہے۔ جمعے کے دن میں نے آپ کو بتایا تھا کہ امریکی نمائندہ خصوصی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ڈیوڈ وٹکوف اور ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کے درمیان ملاقات ہے جی، اس کشیدگی امریکہ اور ایران کی ختم کرانے کے لیے جی۔ اس پر باقاعدہ طور پر دفتر خارجہ نے بتایا کہ امریکہ ایران مذاکرات پر پاکستان کو باضابطہ طور پر ایز اے ثالث شرکت کی دعوت دے دی گئی ہے جی، اور پاکستان نے اس بات کی تصدیق کی ہے۔ امریکہ ایران مذاکرات استنبول میں منعقد ہو رہے ہیں جی، دیگر ممالک میں جی سعودی عرب، قطر، یو اے ای اس میں شامل ہیں، اور مصر، عمان، متحدہ عرب امارات کو بھی مذاکرات میں شرکت کی دعوت دی گئی ہے۔ تو یہ جوہری مذاکرات جمعے کو ترکیہ میں شروع ہو رہے ہیں۔ تو پہلے آپ کو یاد ہو کہ یورپ کے کچھ کنٹریز شامل ہوتے تھے، اور اس بار مسلم ممالک کو اس میں پاکستان کا کردار ڈیفینیٹلی اہم ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں۔ بیسیکلی پزشکیان جو ہے، محمود پزشکیان جو ایرانی صدر ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ میں اس ترکی میں ہونے والے مذاکرات کے متعلق نہ کسی خوش فہمی میں ہوں نہ ہی کسی غلط فہمی پہ ہوں۔ میں نے عباس عراقچی کو یہ کہہ کے بھیجا کہ برابری کے بنیاد پر اس کشیدگی کو ختم کرنے میں جو کردار ادا کر سکتے ہو وہ اپنا کردار ضرور ادا کرو۔ تو یہ اس وقت چیزیں چل رہی ہیں، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔